नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जिस तरह के आप जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना आ रहा है और इस महीने में अवामुन्नास मुसलमान खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं, लोगों को खाना खिलाते हैं, पानी पिलाते हैं। तो आज हम इसकी शरई हैसियत देखेंगे। अक्सर कुछ हज़रात इसको बिदअत बोलते हैं, तो हम ये भी देखेंगे क्या ये बिदअत है या महज उनको समझने में गलती हुई है। आज हम मुहर्रमुल हराम में खाना खिलाने और पानी पिलाने की शरई हैसियत पर बात करेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरतुल अहज़ाब में आयत 53 है, सहाबा किराम से फरमाया है, ऐ ईमान वालो, नबी के घर में दाखिल ना हुआ करो सिवाय इसके कि तुम्हें खाने के लिए इजाज़त दी जाए। खाना पकने का इंतज़ार करने वाले ना बना करो। हाँ, जब बुलाए जाओ तो अंदर आया करो, फिर जब खाना खा चुको तो फ़ौरन मुंतशिर हो जाया करो और वहाँ बातों में दिल लगाकर बैठे रहने वाले ना बनो। अब इस आयत करीमा पे अगर हम गौर करें तो अल्लाह ताला ने सहाबा किराम से कलाम किया है कि जब नबी तुम्हें अपने घर खाने पर बुलाएं तो उसके कुछ आदाब बता दिए हैं। यानी यहाँ से ये साबित होता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम को घर में खाने की दावत देते थे, खाना खिलाते थे। ये एक नेक अमल है। अब अहदीस मुबारका को हम देख लेते हैं। हदीस में आता है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, सलाम आम करो और खाना खिलाओ और नमाज पढ़ो जब लोग सो रहे हों, तुम सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना खिलाने की फजीलत में एक बात कर दी कि सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे। इस हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने नकल किया, इमाम इब्न माजा ने नकल की। इस रिवायत से खाना खिलाने की फजीलत बयान हो रही है कि जो लोग एक दूसरे को खाना खिलाते हैं उस पर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में दाखिल हो जाओगे। एक और रिवायत में आता है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो हैं जो खाना खिलाते हैं। अब मुसलमानों में बेहतरीन वो हैं जो खाना खिलाते हैं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। इसको इमाम हाकिम ने अल मुस्तदरिक में नकल किया और बैहकी ने शुएबुल ईमान में नकल किया इस रिवायत को। अब एक और रिवायत देख लेते हैं। जो शख्स अपने किसी भाई को पेट भरकर खाना खिलाए और पानी पिलाएगा, अल्लाह इसे आग से 7 खंदक जितने फासले की दूरी पर कर देगा और 2 खंदकों के दरमियान 500 साल का फासला है। इमाम हाकिम ने इसको अल मुस्तदरिक में नकल किया, तिबरानी ने अल मुअज्जमुल अवस्त में, बैहकी ने शुएबुल ईमान में और इमाम हैसमी ने मजमुअज़ ज़वाइद में नकल किया। अब अहादीस मुबारका भी मैंने पेश की खाना खिलाने और पानी पिलाने की शरई हैसियत पर। इस रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो भी अपने किसी भाई को खाना खिलाता है पेट भरकर और पानी पिलाता है, अल्लाह ताला उसके और जहन्नुम के दरमियान 7 खंदकों का फासला पैदा कर देता है। 7 खंदक दूर इंसान को कर देता है जहन्नुम से। अब एक खंदक से दूसरी खंदक का फासला हदीस में आया 500 साल। ये सिर्फ खाना खिलाने की फजीलत पर बात हो रही है। यहाँ तो मैंने आपको कुरान की आयत और अहादीस मुबारका पेश की। अब हम देख लेते हैं कि क्या ये बिदअत है। अब बिदअत पर बात कर लेते हैं। अब बिदअत के बारे में जो रिवायत पेश की जाती है सही मुस्लिम की 2005, उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन काम वो है जो मोहम्मद का है। मतलब रसूलुल्लाह ने फरमाया कि बेहतरीन काम वो है जो मेरा है और बदतरीन काम वो है जो खुद से निकाला गया हो। और खुद से निकाला गया काम बिदअत है और बिदअत गुमराही है। ये रिवायत पेश की जाती है। ये सही मुस्लिम में भी मौजूद है और सुनन इब्न माजा में भी मौजूद है। अब इस रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाना चाह रहे हैं कि रसूलुल्लाह का कोई काम
جو رسول اللہ نے کیا اور اس میں کچھ نئی چیز پیدا کر دینا بدعت ہے۔ رسول اللہ کا وہ کام جو فرض ہے یا واجب، اس میں اگر انسان خود سے کوئی نئی چیز ایڈ کرے گا تو وہ بدعت ہے۔ مثلا نماز میں 2 سجدے ہیں، اب کوئی بولے جی 3 سجدے کروں گا میں، تو یہ چیز بدعت ہے۔ 2 رکوع کروں گا میں ایک رکعت میں، تو یہ چیز بدعت ہے۔ روزے میں کوئی اپنے سے نئی چیز ایڈ کر لینا، یا زکوٰۃ میں، حج میں، یا اور واجبات فرائض میں نئی چیز ایڈ کر لینا بدعت ہے۔ اب اس کو ہم امام مسلم سے ہی دیکھ لیتے ہیں۔ اسی روایت کو امام مسلم نے ایک باب باندھا ہے کتاب الجمعہ۔ کتاب الجمعہ میں ایک باب امام مسلم نے قائم کیا، نماز اور خطبہ مختصر پڑھنے کا بیان۔ جی یہاں سے یہ بات میری واضح ہو رہی ہے کہ نماز ایک فرض چیز ہے، یعنی نماز کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یعنی فرائض کے بارے میں رسول اللہ بتانا چاہ رہے ہیں، واجبات کے بارے میں، کہ اگر اس میں کوئی نئی چیز ایڈ کرتا ہے کوئی تو وہ بدعت میں آئے گا۔ اب حضرت عمر نے بھی پھر بدعت کی، ہم وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب وہ مسجد میں داخل ہوئے تو رمضان میں نماز پڑھ رہے تھے صحابہ، گروہ در گروہ، چھوٹے چھوٹے گروہ بنا کر۔ تو جو امام تھے، مطلب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے سب کو ایک امام کے پیچھے اکٹھے کر دیا کہ سب ایک امام کے پیچھے ہی نماز پڑھیں گے، اور جو وہ گروہ در گروہ پڑھ رہے تھے اس کو ختم کر دیا۔ پھر اگلے دن جب حضرت عمر مسجد میں تشریف لائے تو انہوں نے جب دیکھا تو انہوں نے کہا واہ کیا اچھی بدعت ہے۔ یہ رسول اللہ کا عمل تھا تراویح پڑھنا، رسول اللہ سے 8 تراویح ثابت ہے باجماعت، 3 دن پڑھی تھی پھر رسول اللہ نے چھوڑ دی تھی۔ تراویح کوئی فرض واجب چیز نہیں ہے، یہ نفلی عبادت ہے، تو اس میں حضرت عمر نے ایڈیشن کیا تو وہ اچھی بدعت ہو گئی۔ اب اگر حضرت عمر کسی فرض یا واجب چیز میں یا شریعت میں کوئی نئی چیز پیدا کرتے تو وہ بدعت تھی، یہ بدعت نہیں ہے، یہ بدعت حسنہ میں آ جاتی ہے، جو حضرت عمر نے نئی تراویح کو ایک امام کے پیچھے سب کو پڑھنے کا حکم دیا۔ اب اسی طرح یہ کھانے کا معاملہ ہے، لیکن یہ فرض چیز نہیں ہے، یا یہ واجبات میں سے نہیں آتا کہ محرم الحرام میں یہ چیزیں ہم نے کرنی ہیں، یہ نفلی طور پر کی جاتی ہیں۔ جس طرح اب ایک شخص کہے کہ میں ہر مہینے 12 تاریخ کو روزہ رکھوں گا، تو اگر ہم ان سے پوچھیں جو لوگ اس کو بدعت بولتے ہیں، کیا اس شخص کا 12 تاریخ کو روزہ رکھنا بدعت ہے، تو یہ کہیں گے نہیں اچھا کام ہے، تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے۔ تو پھر ہم ان کو یہاں پر بولتے ہیں کہ ہم نے بھی محرم الحرام کا مہینہ متعین کیا ہے، اس کے پہلے 10 دن ہم لوگوں کو کھانا کھلائیں گے اور پانی پلائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ امام حسین پر پانی بند کیا گیا، کھانے کی تنگی آئی، تو ہم اس وجہ سے پانی پلاتے ہیں تاکہ وہ جو ظلم اس دور میں ہوا ہم اس کو یاد کر سکیں اور لوگوں کی خدمت کر سکیں۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ بدعت نہیں ہے، یہ ایک اپنی محبت میں، امام حسین کی محبت میں یہ عمل کیا جاتا ہے، اس کو کوئی دین کا فرض یا واجب حصہ نہیں سمجھتا، یہ نوافل میں آ جاتا ہے، اور اس کا نہ کرنے والا گناہ کا مرتکب نہیں ہوتا، وہ فاسق و فاجر نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ شریعت کا حکم نہیں ہے، یہ ہم اپنی محبت میں کر رہے ہیں۔ تو خلاصہ کلام یہی ہے کہ اس چیز پہ بدعت کا حکم لگانا سراسر غلط ہے۔ اور کھانا کھلانے کے بارے میں تو میں نے آپ کو بتا دیا، اگر 12 تاریخ کو، مہینے کی 12 تاریخ کو، جمعہ 12 تاریخ کو روزہ رکھنا بدعت نہیں ہے، تو محرم الحرام میں کھانا کھلانا، پانی پلانا بھی بدعت نہیں ہے۔ ادھر بھی دن متعین کر لیا اس شخص نے، ہم نے یہاں مہینہ متعین کر لیا۔ تو امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ السلام علیکم وما علینا الا البلاغ المبین۔